शहबाज शरीफ को इक़्तिदार में लाने की भरपूर कोशिशें करने वाले कुछ एंकर, सहाफ़ी और तजियाकार सुप्रीम कोर्ट के और फ़ौज के शाना बिशाना खड़े थे। जैसे ही अदलिया की तरफ से और फ़ौज की तरफ से इनकी हमायत में फ़ैसले आने लगे, इक़दामात होने लगे, तो ये लोग जो फ़ौज को गालियां देते थे, फ़ौज पर तनकीद करते थे, अदलिया को आगे लगाया हुआ था, सारे के सारे इनके शाना बिशाना हो गए, इनकी तारीफ़ें करने लगे, इनको मुल्क व कौम का निजात दहिंदा करार देने लगे। शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार में आए तो तहसीन के डोंगरे बिछाए गए, तहसीन के डोंगरे बरसाने के साथ साथ तारीफ़ों के पुल बांधे गए। लेकिन अब जबकि फ़ौज की तरफ से, अदलिया की तरफ से वो कुछ नहीं किया जा रहा जो कुछ ये लोग चाहते थे, तो फिर अदलिया को और फ़ौज को पहले की तरह आगे लगा लिया है। कई एंकर्स तो यूँ लगता है कि अदलिया के गरेबान तक हाथ पहुँचाना चाहते हैं, फ़ौज को भी इसी तरीके से तनकीद का निशाना बना रहे हैं। फ़ौज और अदलिया से क्या क्या उम्मीदें थीं और वो पूरी ना होने पर किस तरह से शहबाज शरीफ के हामी एंकर, सहाफ़ी और तजियानगार परेशान हैं, उसकी एक झलक मतीउल्लाह जान के वीलॉग में नज़र आती है। ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए कि मतीउल्लाह जान साहब क्या कहते हैं, इनको क्या उम्मीदें थी जो पूरी नहीं हुई, तो अब वो क्या मशवरे दे रहे हैं, और शहबाज शरीफ को पहाड़ की चोटी पर किस तरह वो खड़ा देख रहे हैं और क्या सोच रहे हैं कि शहबाज शरीफ का अगला इक़दाम क्या होगा, पहाड़ की चोटी से नीचे उतरना या पहाड़ की चोटी से छलांग लगा देना। से हासिल किया गया इक़्तिदार अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गले की हड्डी बन चुका है, जो ना निगली जा रही है और ना उगली जा रही है। इक़्तिदार में आ तो गए हैं मगर वक्त कम है और मुकाबला सख्त है। 20 मई को आज जो तारीख़ का ऐलान करना था साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने इस्लामाबाद पर लॉन्ग मार्च करने का, उस तारीख़ के ऐलान में भी मज़ीद 2 दिन की तोसी कर दी गई है। और ये 2 दिन की तोसी सिर्फ़ इसलिए नहीं कि बकौल इमरान ख़ान के पेशावर में चीफ़ जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है पार्टी की, उसमें फ़ैसला होना है, मगर 25 से 29 मई के दरमियान लॉन्ग मार्च होगा, बल्कि इसलिए कि चंद हलकों की तरफ से ये ख़बरें आ रही हैं कि आइंदा 1 या 2 दिन नहायत अहम हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी कौम से जल्द ही खिताब करना है। उस खिताब में क्या होगा, यकीनी तौर पे इमरान ख़ान मुंतज़र होंगे, मगर नून लीग और उसके इत्तेहादियों को यहाँ इस मुकाम तक पहुँचाया किसने, ये जानना बहुत ज़रूरी है। ये इतनी आसान बात नहीं कि हम इदारे की न्यूट्रलिटी के जो बयानात हैं उनको सुन कर अपना तज्ज़िया करते रहें और उनकी इस नाम नहाद न्यूट्रलिटी की बुनियाद पर ही तमाम तज्ज़िया करना शुरू हो जाएं। ये जानना ज़रूरी है कि इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत ना तो कोई अहम और बड़े मालियाती फ़ैसले करने की पोजीशन में है और ना ही इलेक्शंस फौरी तौर पे कराने की पोजीशन में। मालियाती फ़ैसलों का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो अभी तक इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड यानी IMF से कोई भी यकीन दहानी नहीं आ रही, और ये यकीन दहानी आए भी कैसे, जबकि पाकिस्तान के सियासी गैर यकीनी के जो हालात हैं वो इतने बढ़ गए हैं कि अब आलमी मालियाती इदारों को भी सब कुछ नज़र आ रहा है। पहले तो इमरान ख़ान ने इस्लामाबाद पे लॉन्ग मार्च की धमकी लगा रखी थी, मगर अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी एक ऐसा लॉन्ग मार्च शुरू कर दिया गया है जिसका नाम है एहतसाबी अमल की साख को बहाल करना। एक ऐसे मौके पे जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत IMF से मुज़ाकरात कर रही है, ऐसे ही मौके पे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऐसे इशारे देना कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इसकी हुकूमत के दूसरे वज़रा मुकद्दमात का सामना कर रहे हैं और इनको इन मुकद्दमात के जो मामलात हैं उनमें मुदाखलत करने के इल्ज़ाम में सुप्रीम कोर्ट जो है इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रही है। तो ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड को भी नज़र आ रहा है
کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت اور بلکہ پنجاب میں جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے وہاں وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کی حکومت، ان دونوں کی حکومت کا مستقبل واضح نہیں ہے، تو ایسے میں آئی ایم ایف جو ہے کسی قسم کا معاہدہ موجودہ حکومت سے کرنے سے گریزاں ہوگی۔ دوسری طرف عمران خان بھی اپنا دباؤ بڑھاتے جا رہے ہیں۔ جو امریکی سازش کی کہانی کا آغاز اور جو بنیاد انہوں نے رکھی تھی، بظاہر لوگ اس کہانی کو اس پہ یقین کر رہے ہیں، اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے اوپر سے تو نیوٹرل ہے اور شاید عمران خان کے خلاف بھی ہے، مگر اندر سے اور نیچے سے شاید اتنی نیوٹرل نہیں ہے۔ اب اوپر سے نیوٹرلٹی کا تو کچھ فائدہ نہیں ہے، کیونکہ چند ماہ کے اندر جو اوپر والے ہیں وہ نہ صرف یہ کہ نیوٹرل ہو جائیں گے بلکہ نیوٹرلائز ہو جائیں گے، یعنی ریٹائر بھی ہو سکتے ہیں۔ اب ایسے میں وزیر اعظم شہباز شریف کے پاس وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے، بڑے بڑے فیصلے کرنے ہیں، نہ صرف یہ کہ آئندہ چند دنوں میں بلکہ ہو سکتا ہے آئندہ چند ہفتوں یا مہینوں میں بھی۔ اگر شہباز شریف کی حکومت فوری طور پہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان نہیں کرتی تو پھر شہباز شریف کی حکومت کو بجٹ کا اعلان کرنا پڑے گا۔ اور کیا شہباز شریف کی حکومت بجٹ کے اعلان سے پہلے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر سکتی ہے؟ ہاں کر سکتی ہے، مگر ساتھ میں بجٹ کے اعلان کر کے بلکہ بجٹ کا اعلان کر کے اس میں کچھ ایسی مزید ٹیکس کی چھوٹ یا عوام کو ریلیف دے سکتی ہے جس کے بعد شاید شہباز شریف حکومت کے لیے الیکشن میں جانا آسان ہوگا۔ مگر ایسا تبھی ممکن ہوگا کہ جب آئی ایم ایف کی طرف سے ان کو کوئی یقین دہانی کرائی جائے گی۔ آئی ایم ایف کی یقین دہانی کے بغیر اگر شہباز شریف حکومت بجٹ میں کوئی بڑی عوام کو ریلیف دے گی تو اس کا مطلب واضح ہوگا کہ اس بجٹ کے اعلان کے فوراً بعد وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت اور اس کے اتحادیوں کی حکومت الیکشنز میں جائے گی، کیونکہ اتنی بڑی ریلیف کے اعلان کے بعد آئی ایم ایف کی طرف سے بھی اگر کوئی مدد نہ ملی تو پھر معاملات مزید ویسے ہی خراب ہو جائیں گے۔ پیٹرول کی قیمتیں بڑھائیں یا نہ بڑھائیں، ڈالر کی قیمت جس رفتار سے بڑھ رہی ہے اس کے بعد مہنگائی کا طوفان تو ویسے بھی آ چکا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں شہباز شریف حکومت کے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے کہ وہ عدالتوں کے چکر لگائیں، اپنی ضمانتوں میں توسیع کرائیں، یا سپریم کورٹ کے سو موٹو کا جواب دیں، یا آئی ایم ایف سے مذاکرات کریں، یا اسٹیبلشمنٹ سے گارنٹیاں مانگیں۔ اب وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت نے جو اسٹیبلشمنٹ سے گارنٹیاں مانگی ہیں وہ مانگی تو پس پردہ ہوں گی، مگر جو علل اعلان بات ہو رہی ہے وہ یہ کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں اہم مالیاتی فائدے کیے جائیں۔ اس سے واضح ہو رہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کو بھی یقین نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے، اور وہ یقینی طور پہ قومی سلامتی کی کمیٹی کے اجلاس میں جب بڑے اہم مالیاتی فیصلے کریں گے جیسا کہ پیٹرول کی قیمت میں اضافے کا، تو کم از کم اس کی ان مشکل فیصلوں کا جو بوجھ ہے وہ اکیلے اتحادی حکومت کو نہیں اٹھانا ہوگا، اور پھر اسٹیبلشمنٹ کو بھی اصولی طور پہ شہباز شریف حکومت کا ساتھ دینا پڑے گا۔ مگر بظاہر ایسا ہو نہیں رہا، اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی اور نہیں مان رہی کہ شہباز شریف حکومت کے ساتھ قومی سلامتی کمیٹی میں بیٹھ کے وہ فیصلے کیے جائیں جن کا بوجھ بعد میں خود اسٹیبلشمنٹ کو اٹھانا